बड़े दावे छोटे फंड्स। लाहौर केनाल शिप रेस्टोरेंट पर काम बंद हो गया है। अवाम की तफरीह का ख्वाब अधूरा। लाहौर का मेगा प्रोजेक्ट फंड्स का मोहताज हो गया है। केनाल शिप रेस्टोरेंट मंसूबे पर काम रुक गया। केनाल शिप रेस्टोरेंट मंसूबा 6 माह बाद भी अधूरा। 55 करोड़ का मंसूबा सिर्फ 15 करोड़ में कैसे बनेगा? PHA का स्टेट ऑफ द आर्ट मंसूबा लाहौर केनाल शिप रेस्टोरेंट फंड्स की इंतहाई किल्लत का शिकार। फंड्स की अदम फरामी के बायस मंसूबे का तामीराती काम रुक गया। 6 माह से जायद अरसा गुजर गया। मंसूबे पर 50% काम भी मुकम्मल ना हो सका। गुज़िश्ता साल दिसंबर में लाहौर केनाल की बंदिश के दौरान नहर को गहराई के मकाम पर कंक्रीट लाइनिंग के तहत मजबूत किया गया। ज़राए के मुताबिक पंजाब हुकूमत ने 55 करोड़ से जायद के मंसूबे में सिर्फ 15 करोड़ का इजरा किया। 6 माह से फंड्स न मिलने के बायस मंसूबे पर तामीराती काम मुकम्मल बंद होने के करीब है। मंसूबे का सबसे अहम हिस्सा शिप पार्ट्स में बैरून मुल्क से मंगवाया जाना था, जिस पर अभी काम भी शुरू नहीं किया जा सका। सुतरा पंजाब का सफाई बिल मंसूबा बुरी तरह फ्लॉप। 7 माह का बड़ा खसारा। 51 लाख से जायद बिल जारी, मगर खजाना अब भी खाली। अरबों के बिल हवा में उड़ गए। 13 अरब के सफाई बिलों में से सिर्फ 36 करोड़ रुपए वसूली हो सकी। अवाम ने सुतरा पंजाब सफाई बिल को मुस्तरद कर दिया था। महंगाई से परेशान अवाम ने सुतरा पंजाब के सफाई बिल मुस्तरद कर दिए। सुतरा पंजाब लाहौर की जानिब से सफाई बिलों की वसूली का मंसूबा बुरी तरह नाकाम हो गया। ज़राए के मुताबिक गुज़िश्ता 7 माह के दौरान जारी करदा बिलों में सिर्फ 3% रकम ही वसूल की जा सकी। जनवरी से अब तक मजमूई तौर पर 51,90,000 बिल जारी किए गए। इनमें से सिर्फ 2,75,000 बिलों की अदायगी हुई। 13 अरब रुपए मालियत के जारी करदा बिलों में से सिर्फ 36 करोड़ रुपए वसूल हो। रिहायशी इलाकों में 28 लाख बिल जारी किए गए। सिर्फ 1,27,000 बिलों की वसूली हुई। कमर्शियल इलाकों में 23 लाख बिल जारी किए गए, जिनमें से सिर्फ 1,48,000 बिल अदा किए गए। मालियाती स्कैंडल, कागजी कार्रवाइयाँ या दानिस्ता साजिश। पायदार तरक्की का 22 अरब का बजट अफसर शाही की नजर। 22 अरब 64 करोड़ रुपए के फंड्स लैप्स कर गए। तरक्याती बजट का एक और जनाजा निकल गया। आवाम तरक्की को तरसते रहे, ब्यूरोक्रेसी फंड्स लैप्स करती रही। लैप्स शुदा फंड्स की दोबारा तौसीक का फैसला किया गया है। मालियाती स्कैंडल, कागजी कार्रवाइयाँ या दानिस्ता साजिश। पायदार तरक्की का 22 अरब का बजट अफसर शाही की नज़र। 22 अरब 64 करोड़ रुपए के फंड्स लैप्स कर गए। तरक्याती बजट का एक और जनाजा निकल गया। आवाम तरक्की को तरसते रहे, ब्यूरोक्रेसी फंड्स लैप्स करती रही। लैप्स शुदा फंड्स की दोबारा तौसीक का फैसला। ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल मिल्स एसोसिएशन के इंतखाबात। गोहर एजाज ग्रुप ने एक मरतबा फिर क्लीन स्वीप कर लिया। असद शफीक मरकजी चेयरमैन और एप्टमा नॉर्थ जोन पंजाब से सदीक जावेद भट्टी चेयरमैन मुंतखब हुए। पैटर्न इन चीफ गोहर एजाज का कहना है कि अपने मेंबरान के एतमाद पर पूरा उतरेंगे। पाकिस्तान को आगे बढ़ाना है तो सनतकार को इज्जत और मोहब्बत दें। एप्टमा रीजनल ऑफिस लाहौर में इंतखाबी नताइज का ऐलान किया गया। एप्टमा जोनल मैनेजिंग कमेटी की तमाम नशिस्तों पर गोहर एजाज ग्रुप के मेंबरान बिला मुकाबला कामयाब हुए। असद शफी मरकजी चेयरमैन और नॉर्थ जोन के चेयरमैन सदीक जावेद भट्टी भी बिला मुकाबला मुंतखब हो गए। ये मुसलसल 17 साल गोहर एजाज ग्रुप की कामयाबी के हैं। मोहम्मद अनीस मरकजी सीनियर वाइस चेयरमैन, अहमद शफी वाइस चेयरमैन मुंतखब हुए। मरकजी मैनेजिंग कमेटी में सैयद अली एहसान, एहसन बशीर, शाइक जावेद, मोहम्मद कासिम शामिल हैं। इसी तरह हारून इलाही शेख, SM राफे, वासिफ सिकंदर बट, हुसैन अहमद अफजल, मुस्तफा अहमद जमान, जाहिद रशीद ख्वाजा भी कमेटी मेंबर मुंतखब हुए। एप्टमा नॉर्थ जोन सदीक जावेद भट्टी चेयरमैन मुंतखब हुए। हबीब अनवर शेख सीनियर वाइस चेयरमैन, मोहम्मद अली चौधरी वाइस चेयरमैन मुंतखब हुए। दानिश असलम खजांची नॉर्थ जोन, जबकि हारून इलाही शेख, सुफियान अख्तर, अमान आसिफ बशीर मेंबर मैनेजिंग कमेटी, इस्माइल आमिर फयाज, SM नबील, SM राफे, मोहम्मद बिलाल दानिश मेंबर कमेटी मुंतखब हो गए। बिलाल दानिश, अदील महमूद, इस्माइल फरीद शेख, फैसल जावेद मेंबर, मोहम्मद अब्दुल्ला, ज़ईम अहमद और हमायूं कैसर मेंबर मुंतखब हुए। इसी तरह वहाज तारिक, सैयद हसन नजर शाह, असद कमाल, अमीर इरफान, अमीन रहमान अफजल भी मेंबर मुंतखब हुए। कैमरा टीम के हमरा शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। पैटर्न इन चीफ एप्टमा डॉक्टर गौहर एजाज ने एप्टमा के बिला मुकाबला नौ मुंतखब अहदेदारान को मुबारकबाद पेश की है। कहते हैं अपने बिजनेसमैन को इज्जत दें, साथ निभाएं। टेक्सटाइल एक्सपोर्ट बढ़ाने का विजन भी पेश कर दिया। डॉक्टर गौहर एजाज का एप्टमा टेक्निकल एजुकेशन फाउंडेशन कायम करने का भी ऐलान। पैटर्न इन चीफ एप्टमा डॉक्टर गौहर एजाज ने मुबारकबाद देते हुए कहा कि ऐसी क़यादत सामने लाए हैं जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री के मसाइल समझती है।
اور اسے حل بھی کرے گی۔ سابق وفاقی وزیر اور ایپٹما گروپ کے پیٹرن ان چیف گوہر اجاز نے کہا کہ ٹیکسٹائل انڈسٹری کا برآمدات میں 60% حصہ ہے۔ ہم ہر جگہ ٹیکسٹائل انڈسٹری کا مقدمہ لڑیں گے۔ انہوں نے کہا کہ باہر سے آ کے کوئی سرمایہ کاری نہیں کرے گا۔ اپنے صنعتکار کو چور نہ کہیں، ان کو عزت اور محبت دیں۔ یہی لوگ ایک سال میں $10 ارب مزید کما کر دے سکتے ہیں اور روزگار کا ذریعہ بھی بنیں گے۔ ہم نے ہر صورت میں پاکستان کا مقدمہ پاکستان کی حکومت کے سامنے لڑنا ہے، اور آپ سب نے پاکستان کی انڈسٹری کو بڑھانا ہے۔ پاکستان میں انویسٹمنٹ پاکستانی کریں گے۔ ہر $1 بلین پہ 10 لاکھ جاب کریٹڈ ہے۔ یہ $10 بلین ایک سال میں آ سکتا ہے۔ جس $10 بلین کے پیچھے ہم جا رہے ہیں کہ ہمارا جو ہے وہ $10 بلین کی ہم نے ری پیمنٹس کرنی ہے، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ 0 ہے، $10 بلین کی ری پیمنٹ، یہ $10 بلین ٹیکسٹائل انڈسٹری ایک سال میں پورا کر سکتی ہے۔ ڈاکٹر گوہر اجاز نے کہا کہ ٹیکسٹائل انڈسٹری کی ایکسپورٹ بڑھانے کی راہ میں حائل رکاوٹوں میں سے کپاس کی تیزی سے گرتی پیداوار اور انرجی ٹیرف ہے۔ 2010 میں کپاس کی 15 ملین بیلز پیدا کرتے تھے جو اب 5 ملین بیلز پر ہیں۔ پاکستان کی کراپ جس کی ریکوائرمنٹ ٹیکسٹائل انڈسٹری کی 14 سے 15 ملین بیل ہے، پاکستان کی کراپ صرف 5 ملین رہ گئی۔ ہم ایک ایگریرین اکانومی ہیں۔ ہم ٹیکسٹائل انڈسٹری جو ہماری بیسک انڈسٹری ہے جس کی 60% را مٹیریل ہے، اس کا صرف 35% را مٹیریل اس وقت ڈومیسٹک اویلیبل ہے، 65% اس کا را مٹیریل امپورٹ ہوتا ہے۔ پیٹرن ان چیف ایپٹما اور سابق وفاقی وزیر ڈاکٹر گوہر اجاز نے کہا کہ 2.5 کروڑ بچے اسکولوں سے باہر ہیں، انہیں ہنرمند بنانا ہوگا۔ اس مقصد کے لیے ایپٹما ٹیکسٹائل ایجوکیشن فاؤنڈیشن بنانے کا اعلان بھی کیا اور سابق مرکزی چیئرمین ایپٹما کامران ارشد کو فاؤنڈیشن کا پہلا چیئرمین بنانے کا اعلان کیا۔ عوام کا دباؤ اور عدالت کا ہتھوڑا، اب پاور سیکٹر کے بابو بھی بجلی کا بل دیں گے۔ پاور سیکٹر افسران کے لیے مفت بجلی کا خاتمہ مگر مراد برقرار، بڑے افسران کو 30 روپے فی یونٹ ادائیگیاں ہوں گی۔ گریڈ 17 کے افسران کو 15,858 روپے ملیں گے، جبکہ گریڈ 21 کے افسران کو 55,536 روپے ادا کیے جائیں گے۔ ہائی کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں فری سپلائی کو ختم کیا گیا ہے۔ وفاقی حکومت کی جانب سے پاور سیکٹر کے افسران کی فری سپلائی ختم کرنے کے معاملے میں یہاں پیش رفت سامنے آ گئی۔ گریڈ 17 سے 21 تک کے افسران کو ادائیگی کا فیصلہ افسران سے تقریباً 30 روپے فی یونٹ کے حساب سے ادائیگی کی جائے گی۔ ذرائع نے بتایا کہ گریڈ 17 کے افسران کو 450 یونٹس کی 15,858 روپے، گریڈ 18 کے افسران کو 600 یونٹس کی جگہ 21,990 روپے ادا کیے جائیں گے۔ اسی طرح گریڈ 19 کے افسران کو 880 یونٹس کی جگہ 37,594 روپے، گریڈ 20 کے افسران کو 1100 یونٹس کے بجائے 46,992 روپے، گریڈ 21 کے افسران کو 55,526 روپے ادا کیے جائیں گے۔ ہائی کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں فری سپلائی کو ختم کیا گیا تھا۔ فری سپلائی ختم کرنے پر وزارت پاور ڈویژن نے بھی مراثہ ارسال کیا تھا۔ میں آپ کو بتائیں کہ بیوروکریسی نے اعلیٰ طبی تعلیم کو تختہ مشق بنا لیا۔ پنجاب میں پوسٹ گریجویشن انڈکشن کا معیار پھر تبدیل، 2 سال کے دوران محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ 5 مرتبہ انڈکشن کا معیار بدل چکا ہے۔ پوسٹ گریجویٹ انڈکشن کے لیے ٹوٹل پوائنٹس 30 سے کم کر کے 25 کر دیا گیا۔ جامعات کا بجٹ بڑھانے اور پہلی کمرشل پالیسی لانے کا فیصلہ، جامعات کو درپیش معاشی مسائل کا حل ممکن ہو سکے گا۔ اعلیٰ طبی تعلیم بیوروکریسی کے تجربوں کی نظر، پنجاب میں پوسٹ گریجویشن انڈکشن کا معیار 1 مرتبہ پھر تبدیل، 2 برسوں کے دوران محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ 5 مرتبہ انڈکشن کا معیار بدل چکا ہے۔ پوسٹ گریجویشن انڈکشن لیول 3 کے لیے اب ایم ڈی کیٹ کے 2 پوائنٹ ختم کر دیے۔ ایف سی پی ایس لیول 3 پہلی کوشش میں پاس کرنے پر 5 پوائنٹس ختم کر دیے۔ جے کیٹ کے امتحان کی پرسنٹیج پر پوائنٹس ختم کر دیے۔ ایم بی بی ایس او بی ڈی ایس میں یونیورسٹی پوزیشن پر پوائنٹس 3 سے بڑھا کر 5 کر دیے گئے۔ 17 مارچ 2026 کو جاری کردہ معیار کو 5 ماہ بعد بدل دیا گیا۔ پوسٹ گریجویٹ انڈکشن کے لیے ٹوٹل پوائنٹس 30 سے کم کر کے 25 کر دیے گئے۔ پوسٹ گریجویشن میں انڈکشن کا معیار بار بار تبدیل کرنے کا مبینہ مقصد من پسند امیدواروں کو نوازنا ہے۔ ترقی چاہیے تو ٹریننگ پاس کرو، پیرا کے منتخب ملازمین کے لیے پروموشن ٹریننگ لازم قرار، 11,000 اہلکاروں کی ہنگامی تربیت کا فیصلہ، عوامی خزانے پر 2 ارب سے زائد کا نیا بوجھ پڑے گا۔ افسروں اور اہلکاروں کی تربیت کے لیے بھاری اخراجات کا تخمینہ جاری۔
तरक्की चाहिए तो ट्रेनिंग पास करो। पैरा के मुंतखब मुलाजमीन के लिए प्रमोशन ट्रेनिंग लाजिम करार दे दी गई। 11,000 एहलकारों की हंगामी तरबियत का फैसला। अवामी खजाने पर 2 अरब से जायद का नया बोझ पड़ेगा, जबकि अफसरों एहलकारों की तरबियत के लिए भारी अखराजात का तखमीना जारी किया गया। जी बिल्कुल, तरक्की चाहिए तो ट्रेनिंग पास करना होगी। पैरा के मुंतखब मुलाजमीन के लिए प्रमोशन ट्रेनिंग लाजिम करार दे दी गई है। 11,000 एहलकारों की हंगामी तरबियत का फैसला किया गया है। अवामी खजाने पर 2 अरब से जायद का नया बोझ पड़ेगा। अफसरान और एहलकारों की तरबियत के लिए भारी अखराजात का तखमीना जारी कर दिया गया है। तो अगर तरक्की चाहते हैं तो ट्रेनिंग पास करना होगी। पैरा के मुंतखब मुलाजमीन के लिए प्रमोशन ट्रेनिंग लाजिम करार दे दी गई है। 11,000 एहलकारों की हंगामी तरबियत का फैसला किया गया है। अवामी खजाने पर 2 अरब से जायद का नया बोझ पड़ेगा। शौकत खानम से शौक चौक तक नई स्पाल्ट कारपेटिंग बैठ गई। एलडीए ने नक्श छुपाने के लिए पैचवर्क करके रोड प्रोफाइल ही बिगाड़ दिया। सड़क की खूबसूरती भी माम पड़ गई। नाकिस तमीराती काम निगरानी न करने और मुबैना तौर पर मेन कॉरिडोर करप्ट प्रैक्टिस की नजर हो गई। शौकत खानम फ्लाईओवर से शौक चौक तक मेन कॉरिडोर पर डाली गई नई एसफॉल्ट कारपेटिंग जगह जगह से बैठ गई। एलडीए ने नुक्स छुपाने के लिए रातों रात मुतअद्दिद मुकामात पर पैचवर्क करके रोड पर प्रोफाइल ही बिगाड़ दी। एक माह कबल एलडीए इंजीनियरिंग विंग ने करोड़ों रुपए लगाकर नई रोड बनाई थी। नाकिस तामीराती काम निगरानी न करने और मुबैना तौर पर मेन कॉरिडोर करप्ट अनासिर की नजर हो गई। वासा की जानिब से सीवरेज डालने का काम मुकम्मल करके फंड्स एलडीए को दे गए थे। एलडीए इंजीनियरिंग विंग की नाअहल टीम ने नाकिस रोड बनाकर फंड्स का कर दिया। रोड में जगह जगह बैठने के बायस पानी जमा होना मामूल बन गया था। एलडीए इंजीनियरिंग विंग हुकाम ने इंक्वायरी करने के बजाय सड़क पर पैचवर्क करके खामियां छुपाने की कोशिश की। पैचवर्क करने से सड़क प्रोफाइल मुतासिर है, सड़क की खूबसूरती भी मान पड़ गई। और पंजाब भर में दफा 144 के नफाज में तौसी कर दी गई है। खुली फिजा में ड्रोन उड़ाने पर मुकम्मल पाबंदी बरकरार है। महकमा दाखिला ने पाबंदी में 30 रोज की तौसी कर दी है। इंटेलिजेंस और कानून नाफिज करने वाले इदारे पाबंदी से मुस्तस्ना करार। ड्रोन की तहरीरी इजाजत के लिए सेफ ड्रोन यूजेज कमेटी तश्कील दी गई है। जी हाँ, पंजाब भर में दफा 144 के नफाज में तौसी। खुली फजा में ड्रोन उड़ाने पर मुकम्मल पाबंदी बरकरार कर दी गई। महकमा दाखिला ने पाबंदी में 30 रोज की तौसी कर दी। इंटेलिजेंस और कानून नाफिज करने वाले इदारे पाबंदी से मुस्तस्ना करार। ड्रोन की तहरीरी इजाजत के लिए सेफ ड्रोन यूजेज कमेटी तश्कील दे दी गई। शहर के अदालतों में दिन भर होने वाले आम केसेस की समाअतों का अहवाल इस रिपोर्ट में। 9 मई अस्करी टावर हमला समेत दीगर मुकदमात एटीसी डॉक्टर यास्मीन राशिद और उमर सफात जुमा की जमानत की दरख्वास्तों पर समाअत 3 सितंबर तक मुलतवी कर दी। मुलजिमान के वकला को जमानतों पर दलाल मुकम्मल करने की हिदायत जारी कर दी। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत के जज मंजर अली गिल ने समाअत की। वरासत में जायदाद छुपाने का मामला पंजाब गवर्नमेंट ने ताज़ीरात पाकिस्तान की दफा 498 में इजाफा कर दिया। अब कोई शख्स वरासती जायदाद एक दूसरे से नहीं छुपा सकेगा। छुपाने वाले को 10 साल कैद और 10 लाख जुर्माना अदा करना होगा। सेशन कोर्ट में 498 ए लगने पर पहला केस दायर कर दिया गया। एडिशनल सेशन जज इक्तदार हुसैन की अदालत में पहला केस दायर किया गया। वालिदैन को नाराज करके घर बसाना मुश्किल हो गया। पसंद के शादियां लड़कियों के लिए आजाब बनने लगी। फैमिली कोर्ट में तलाक के दावों की शरह में रिकॉर्ड इजाफा हो गया। सिविल कोर्ट फैमिली अदालतों में खुला के बुनियाद पर तलाक के दावे दायर करने की शरह में जबरदस्त इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। रोजाना 15 से 20 दावे तलाक के दायर किए जा रहे हैं। मोबाइल फोन खराब देने और वारंटी के बावजूद तब्दील न करने का मामला। शहरी ने मोबाइल शॉप हाल रोड के मालिक के खिलाफ 1 लाख रुपए हर जाने का दावा दायर कर दिया। सारिफ अदालत ने दरख्वास्त गुजार के वकील को 1 सितंबर को इब्तिदाई बहस के लिए तलब कर लिया। मॉल रोड चेरिंग क्रॉस पर जमात इस्लामी का पेट्रोलियम लेवी के खिलाफ एहतजाजी धरना 9वें रोज भी जारी रहा। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज नईम रहमान ने तहरीक के अगले मरहले में मुख्तलिफ शहरों में एहतजाजी कैंप, शटर डाउन हड़ताल और इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च का भी ऐलान किया। माल रोड चेरिंग क्रॉस पर जमात इस्लामी का पेट्रोलियम लेवी के खिलाफ एहतजाजी धरना 9वें रोज भी जारी रहा। धरने में कारकुनान की तादाद गुज़िश्ता दिनों की निस्बत कम रही। चौक को ट्रैफिक के लिए बंद करने से शहरियों को भी मुश्किल का सामना रहा। जमात इस्लामी ने मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान किया है। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज नईम रहमान ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, तहरीक के अगले मरहले में मुख्तलिफ शहरों में एहतजाजी कैंप लगाए जाएंगे। शटर डाउन हड़ताल की कॉल भी दी है। इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च का अंधिया भी दे दिया। पेट्रोल की कीमतों के हवाले से भी हम जो एहतजाज कर रहे हैं ये भी रंग लाएगा और हुकूमत की बात समझ ले कि जमात इस्लामी का मॉडल ये नहीं है कि बस काम करें और घर चले जाएं। हम पीछे लगते हैं तो मंतकी अंजाम तक पहुंचाते हैं। ये धरने भी जारी रहेंगे, हड़ताल भी होगी और किसी मुनासिब मौके पर
हम इंशाअल्लाह लॉन्ग मार्च का भी ऐलान करेंगे। ये सारे ऑप्शन हमने जो है वो ओपन रखे। रास्ते की बंदिश से माल रोड से गुजरने वाले परेशानी में दो चार शहरियों का कहना था कि हम मुश्किल में जरूर हैं, लेकिन जमात इस्लामी हमारे ही मसाइल के लिए सरापा एहतजाज है। कैमरामैन एहसान कादिर के हमरा तलहा अशरफ भुट्टा, सिटी 42। के वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की ज़ेर सदारत खसूसी इजलास में सूबे के मुख्तलिफ डिवीजन्स में ऑन सोर्स डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स का तफसीली जायजा लिया गया। लाहौर, मुल्तान, बहावलपुर, साहिवाल और फैसलाबाद समेत मुख्तलिफ अजला के तरक्याती मंसूबों की मंजूरी दी गई। इजलास में दो रोया सड़कों की तामीर और तोसी, कारपेटिंग, फुटपाथ, क्रबस्टोन, कैटाई, लैंड मार्किंग और रोड साइड ड्रेनेज के मंसूबे शामिल थे। नकासियाब, स्पोर्ट स्टेडियम, स्पोर्ट्स एरिना, ब्यूटिफिकेशन और डिस्पोजल स्टेशन की सोलराइजेशन के मंसूबे भी मंजूर किए गए। वज़ीर आला मरीम नवाज ने सड़कों पर मैनहॉल्स और गटरों के ढक्कन सड़क की सतह से ऊंचे नीचे होने का नोटिस लेने हिदायत की कि मैनहॉल्स का लेवल सड़क के बराबर रखा जाए। लाहौर की 10 सड़कों की ब्यूटिफिकेशन की मंजूरी दी गई, जिनमें एजिटन रोड, लिटन रोड, डेविस रोड, लोअर माल, लॉरेंस रोड, क्वींस रोड और बैंक रोड शामिल हैं। लक्ष्मी चौक की ब्यूटिफिकेशन, मेट्रो ट्रैक और पिलर्स पर आर्ट वर्क, मुल्तान रोड पर ऑरेंज लाइन प्लेन ट्रैक की सफाई, शजरकारी, ब्यूटिफिकेशन और म्यूरल पेंटिंग की भी हिदायत की गई। मछली फार्म आगरिया यूनियन कौंसिल 240 में तरक्याती काम मुकम्मल होने पर इफ्तिताही तकरीब का इनेकाद किया गया। MPA मियां इमरान जावेद ने तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह किया। तकरीब में चेयरमैन डॉक्टर लियाकत, जनरल सेक्रेटरी तारिक महमूद और बुशरा मलिक, कदीर गुजर, हुसैन कातरी, उमर खान, फलक शेर गुजर, तारिक जट, मलिक नुमान और राना फैसल ने शिरकत की। इरफान खान, आलम शेर, हाजी इंतजार, लियाकत अली, मलिक जाहिद, मोहम्मद जुबैर, मोहम्मद अफजल और शफीक चौहान समेत इलाके के मुअज़्ज़िज़ीन और कारकुनान मौजूद थे। इलाके में सीवरेज के निज़ाम की बेहतरी, PCC, सड़कों की तामीर, नए बिजली के खंभों और ट्रांसफार्मर्स की तनसीब, नए स्ट्रीट लाइट्स लगाने के तरक्याती काम मुकम्मल किए गए हैं। रिहायशियों ने तरक्याती कामों की तकमील पर खुशी का इजहार किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आप देख रहे हैं यहाँ की आवाम जो है वो अपनी वज़ीर आला पंजाब का शुक्रिया अदा कर रही है। पाकिस्तान 1947 में वजूद में आया और उससे लेकर आज तक जितनी डेवलपमेंट इस साल में हुई आवाम की बेहतरी और खुशहाली के लिए, और जो इनिशिएटिव्स लिए गए मोर देन 100, वो काबिल दीद है। उसकी मिसाल माजी में नहीं मिलती। तो आज आप देख रहे हैं यहाँ एक जश्न का समय और ये तरक्यात की जो काम है ये पाया तकमील तक पहुँचे हैं। इस इलाके में ये 25 साल बाद काम हुआ है। इनके बहुत दरीना मसाइल थे और यहाँ हम अपनी वज़ीर पंजाब के और अपने MNA राना मुबशर इकबाल साहब के बेहद मशकूर हैं कि उनकी काविशों से। सेक्रेटरी स्पेशलाइज्ड हेल्थ असमत महमूद का जिना इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी का दौरा। इजलास में बोर्ड मेंबरान इरफान अली, असद अली खान, DN डॉक्टर हसनात खान, MS सबरीना जमील समेत दीगर शरीक हुए। सेक्रेटरी स्पेशलाइज्ड हेल्थ ने GIC के इंतजामी अमूर का जायजा लिया। सेक्रेटरी स्पेशलाइज्ड हेल्थ असमत महमूद ने जिना इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी का दौरा किया। सेक्रेटरी स्पेशलाइज्ड हेल्थ की ज़ेर सदारत जिना इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में इजलास में बोर्ड मेंबरान इरफान अली, असद अली खान, डीन डॉक्टर हसनात खान, MS GIC कर्नल रिटायर्ड सबरीना जमील समेत अफसरान और IDEP के नुमाइंदे शरीक हुए। सेक्रेटरी स्पेशलाइज्ड हेल्थ ने GIC के इंतजामी अमूर का तफसीली जायजा लिया और अमराज कल्ब के इलाज का के मुख्तलिफ शोबों का दौरा किया। जनरल अस्पताल में सेहत की सहूलियात पर इजलास। प्रिंसिपल प्रोफेसर डॉक्टर फारूक अफजल ने इजलास की सदारत की। MS प्रोफेसर डॉक्टर फरियाद हुसैन ने ब्रीफिंग दी। डायरेक्टर फाइनेंस, इंतजामी डॉक्टर्स, डिप्टी चीफ नर्सिंग सुपरिटेंडेंट समेत इंतजामी डॉक्टर्स ने शिरकत की। जनरल अस्पताल में प्रिंसिपल प्रोफेसर डॉक्टर फारूक अफजल की ज़ेर सदारत जायजा इजलास हुआ। MS प्रोफेसर डॉक्टर फरियाद हुसैन ने तमाम शोबों की कारकर्दगी बारे तफसीली ब्रीफिंग दी। इजलास में डायरेक्टर फाइनेंस, इंतजामी डॉक्टर्स और डिप्टी चीफ नर्सिंग सुपरिटेंडेंट समेत इंतजामी डॉक्टर्स शरीक हुए। प्रिंसिपल प्रोफेसर डॉक्टर अफजल ने मॉनिटरिंग एंड फीडबैक सिस्टम को मज़ीद मुअस्सर बनाने की हिदायत की। प्रोफेसर डॉक्टर फारूक अफजल का कहना था कि पंजाब हुकूमत और आवाम की तवक्कुआत पर पूरा उतरने के लिए मुतहरिक होकर फ़राइज़ अंजाम दें और मरीजों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा आसानियाँ पैदा की जाएँ। प्रिंसिपल जनरल अस्पताल ने कहा कि सफाई और सिक्योरिटी के मामलात पर कोई समझौता नहीं होगा। इंतजामी फोकल पर्सन अपने अपने शोबों में रोज़ाना राउंड करें। शहर में होने वाले जराइम और पुलिस एक्शन पर मबनी रिपोर्ट देखिए।
ناقص تفتیشی نظام 1.5 سال کے دوران کسی بھی ملزم کو سزائے موت نہ ہو سکی۔ انویسٹیگیشن ہیڈ کوارٹرز نے 1.5 سال میں 16,039 رجسٹرڈ ہونے والے کیسز میں سزائے موت کے متوقع کیسز کی رپورٹ آئی جی آفس کو بھجوائی۔ 1.5 سال میں سنگین کرائم کے رجسٹرڈ کیسز میں صرف 127 کیسز میں مختلف سزائیں ہو سکیں۔ پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی کی مدد سے قلعہ گجر سنگھ پولیس کی بڑی کارروائی۔ CCTV کیمروں سے 60 سے زائد وارداتوں میں ملوث 2 رکنی ڈکیت گینگ گرفتار۔ ملزمان نے چند روز قبل گڑھی ساہو سے اسلحہ کے زور پر شہری سے موبائل فون اور نقدی چھینی تھی۔ لاہور پولیس کی ٹارگٹ کلنگ، ٹارگٹ کلر سے روابط کا الزام۔ زیر حراست 2 پولیس اہلکاروں سے تفتیش میں اہم انکشافات سامنے آ گئے۔ پولیس ذرائع کے مطابق پولیس اہلکار اسٹریٹ کرائم میں مرکزی ٹارگٹ کلر ریحان کی پشت پناہی کرتے تھے۔ اور یہ آپ کو بتائیں کہ دی ایجوکیٹرز کے 5 طلبہ کی پنجاب بھر میں ٹاپ پوزیشنز۔ بیکن ہاؤس ہیڈ آفس گلبرگ میں خصوصی تقریب کا انعقاد، طلبہ و طالبات کو انعامات سے نوازا گیا۔ پہلی پوزیشن پر آمنہ محبوب کو 5 لاکھ روپے اور دیگر 4 طلبہ و طالبات کو 1-1 لاکھ روپے کیش انعام دیا گیا۔ بیکن ہاؤس کے پروجیکٹ دی ایجوکیٹرز کے 25 سال مکمل ہونے کی خوشی میں پنجاب بھر کے تعلیمی بورڈ سے ٹاپ پوزیشن حاصل کرنے والے 5 طلبہ و طالبات کے اعزاز میں تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں بیکن ہاؤس گروپ کے چیف آپریٹنگ آفیسر علی احمد خان، گروپ ڈائریکٹر علی رضا اور جنرل مینیجر اکیڈمکس فوزیہ عدنان نے شرکت کی۔ دی ایجوکیٹر پتو کی سے آمنہ محبوب 1192 نمبر حاصل کر کے لاہور بورڈ میں پہلی، سائیوال بورڈ سے آمنہ عامر نے 1188 نمبر لے کر تیسری پوزیشن حاصل کی۔ دی ایجوکیٹر صدر کیمپس لاہور سے محمد ایان 1188 نمبر حاصل کر کے سائنس گروپ میں تیسری پوزیشن اور دی ایجوکیٹر اسکول فیصل آباد کی رابیل فاطمہ نے 1188 نمبر حاصل کر کے مجموعی طور پر تیسری پوزیشن حاصل کی۔ پوزیشن ہولڈرز طلبہ و طالبات کا کہنا ہے کہ وہ مستقبل میں بھی اپنا تعلیمی سفر انتہائی محنت سے جاری رکھیں گے۔ میں نے سائیوال بورڈ میں سائنس گرلز گروپ میں 2nd پوزیشن حاصل کی ہے۔ اس کے ساتھ میں نے سائیوال بورڈ میں اوور آل 3rd پوزیشن بھی حاصل کی ہے۔ اس کا سہرا میرے والدین، میرے اساتذہ کرام اور میرے ادارے کے سر ہے۔ چیف آپریٹنگ آفیسر بیکن ہاؤس علی احمد خان کا کہنا تھا کہ 25ویں سالگرہ کے موقع پر پوزیشن ہولڈرز بننا اعزاز کی بات ہے۔ ہمارے لیے انتہائی فخر کی بات ہے کہ ہمارے بچے جو ہیں وہ ان کی جو ایجوکیشن جو ہم ان کو پرووائڈ کر رہے ہیں اس کی کوالٹی جو کی ریکگنیشن بورڈ لیول پر ہو رہی ہے کہ ہمارے بچوں نے بورڈ میں پوزیشنز، بورڈ میں ٹاپ کر رہے ہیں۔ سو ماشاءاللہ سے ہر سال ہمیں یہ موقع ملتا ہے کہ ہم اپنے بچوں کی اچیومنٹس کو سیلیبریٹ کریں، اور آج بھی جو اس سال کے ریزلٹس آئے ہیں تو ہم نے ان بچوں کے ساتھ ان کو ایوارڈز دیے ہیں۔ گروپ ڈائریکٹر علی رضا کا کہنا تھا کہ بیکن ہاؤس کا مشن ہے کہ وہ اعلیٰ تعلیم کے معیاری فروغ پر سمجھوتا نہیں کرتا۔ کنسسٹنٹلی ان دی لاسٹ سو مینی ایئرز ہم پوزیشنز لے رہے ہیں، اینڈ دس ٹائم اراؤنڈ تو خیر آئی مین اٹ واز آئسنگ آن دی کیک کہ ہماری جو بچی ہے اس نے شی از ٹاپ آل دی بورڈز ان پاکستان۔ So I mean it's a great gift for us while we celebrate 25 years. جنرل مینیجر اکیڈمکس فوزیہ عدنان کا کہنا تھا کہ بیکن ہاؤس اور ایجوکیٹرز تمام طالب علموں کو ایک ہی معیار کی تعلیم فراہم کر رہا ہے۔ We've all gathered here to celebrate our board toppers ji. We are very proud of our students. The educators I think is a vision, a phenomenon and a dream. Our chairperson saw 25 years ago کہ تعلیم جو ہے وہ جغرافی کی بنیاد پہ، کسی کمیونٹی کی بنیاد پہ یا کسی اسٹیٹس کی بنیاد کے اوپر اس کی کوالٹی نہیں ہونی چاہیے۔ تعلیم ہر بچے کا بنیادی حق ہے اور ہر گھر تک پہنچنی چاہیے۔ تقریب کے اختتام پر پوزیشن ہولڈرز طلبہ و طالبات کو کیش انعامات، سرٹیفکیٹس اور میڈل سے نوازا گیا۔ کیمرہ مین احسن جاوید کے ہمراہ جنید ریاض، سٹی 42۔ پنجاب اسمبلی کے 45ویں اجلاس کی دوسری نشست بھی حکومت کے لیے مشکلات کا شکار رہی۔ حکومت بزنس شروع ہوتے ہی اپوزیشن نے کورم کی نشاندہی کر دی، جس کے بعد کارروائی روکنا پڑی۔ اپوزیشن نے پولیس کے چلان، سیلاب متاثرین اور ستھرا پنجاب پروگرام سمیت مختلف معاملات پر حکومت کو آڑے ہاتھ ہو لیا۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس اسپیکر ملک احمد خان کی زیر صدارت شروع ہوا۔ اپوزیشن رکن رانا آفتاب احمد نے مبینہ پولیس کو ای چلان ریکوری کرنے کا اختیار تجویز کرنے پر سخت اعتراض کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ پولیس منہ زور ہو گئی ہے۔ اسپیکر نے بھی اعتراض اٹھایا اور کہا کہ ڈیفالٹر کا پاسپورٹ روکنے کا اختیار دینا تجاوز ہوگا۔ اس فیبری 1826 میں Supreme Court of Pakistan declared that even an executing court cannot block a judgment debtor's computerized national identity card to enforce a money decree or demand security ruling the practice illegal and beyond the jurisdiction of. The court held that Section 55 of the Code of Civil Procedure provides recognition mode of execution but does not authorize CNIC blockage.
اجلاس میں سردار شہاب الدین نے سیلاب سے اپنے حلقے میں ہونے والی تباہی کا معاملہ اٹھاتے ہوئے کہا کہ سینکڑوں گھر دریا برد اور ہزاروں خاندان متاثر ہوئے۔ دوسری جانب شازیہ عابد نے ستھرا پنجاب پروگرام کے ورکرز کو مبینہ طور پر کم ادائیگیوں اور ملازمین کے پروگرام چھوڑنے کا معاملہ بھی اٹھایا۔ ایوان نے پاکستان، سعودی عرب اور ترکیہ کے درمیان مشترکہ دفاعی معاہدے کے خیر مقدم کی قرارداد بھی منظور کی۔ حکومتی بزنس شروع ہوتے ہی اپوزیشن رکن کرنل ریٹائرڈ شعیب امیر نے کوورم کی نشاندہی کر دی۔ مطلوبہ تعداد پوری نہ ہو سکی، جس کے بعد اسپیکر نے اجلاس منگل کی دوپہر 2 بجے تک ملتوی کر دیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42۔ پنجاب یونیورسٹی اسکول آف کیمسٹری میں مشہور فوڈ چین سیور فوڈز کے تعاون سے واٹر فلٹریشن پلانٹ کی تنصیب۔ صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے واٹر فلٹریشن پلانٹ کا افتتاح کیا۔ تقریب میں وائس چانسلر پنجاب یونیورسٹی ڈاکٹر محمد علی، سیور فوڈ کے سی ای او محمد نعیم، ڈائریکٹر اسکول آف کیمسٹری ڈاکٹر عدیل افضل، ڈائریکٹر اسکلز ڈیولپمنٹ سینٹر ڈاکٹر امتیاز شفیق، اساتذہ اور اسٹاف نے شرکت کی۔ وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کا کہنا تھا کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ذریعے فلاحی کاموں کا آغاز احسن اقدام ہے۔ صاف پانی طلباء طالبات، اساتذہ اسٹاف کے لیے ایک بہترین سہولت ہے۔ پنجاب یونیورسٹی میں بہترین ٹیکنالوجی پر مبنی واٹر فلٹریشن پلانٹ کی تنصیب پر سیور فوڈ کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ آئی جی پنجاب عبدالکریم کی پولیس ملازمین اور ان کے اہل خانہ سے ملاقات۔ آئی جی نے پولیس ملازمین فیملیز کے مسائل سنے اور فوری ریلیف کے لیے احکامات جاری کیے۔ شہید ہیڈ کانسٹیبل امجد حسین کے بیٹے کی مالی امداد کی درخواست پر ایڈیشنل آئی جی ویلفیئر اینڈ فائنانس کو ریلیف فراہمی کی ہدایت۔ مرحوم کانسٹیبل جمیل احمد کے بیٹے اور شہید کانسٹیبل ریاض حسین کے بیٹے کی بھرتی سے متعلق درخواستوں پر ڈی آئی جی ویلفیئر اینڈ فائنانس کو ریلیف کی ہدایت کی۔ لیڈی کانسٹیبل گلفشاں کی محکمانہ کارروائی سے متعلق درخواست پر ایڈیشنل آئی جی ٹریننگ کو ضروری کارروائی کی ہدایت کی۔ کانسٹیبل کامران حسین کی ٹرانسفر کی درخواست پر ایڈیشنل آئی جی آر ایم پی کو ریلیف کا حکم دیا۔ 8 ٹی اے ایس آئیز کی پروبیشنر کورس میں شمولیت کی درخواست پر ایڈیشنل آئی جی ٹریننگ کو زیر غور لانے کی ہدایت کی۔ پاک چین سفارتی تعلقات کی 75ویں سالگرہ کے موقع پر تقریب فالکن کلب میں دی سینٹر فار نالج اینڈ پبلک پالیسی کی جانب سے اسٹریٹجک ڈائیلاگ کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں پاک چین تعلقات، باہمی تعاون اور دونوں ممالک کے درمیان دیرینہ دوستی کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا۔ تقریب کے دوران کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کے قیام کی 105ویں سالگرہ بھی منائی گئی۔ تقریب میں ڈاکٹر محمود الحسن خان کی کتاب کی رونمائی بھی کی گئی۔ چین کے قومی دن کے حوالے سے بھی تقریب میں خصوصی گفتگو کی گئی۔ تقریب میں چین کے قونصل جنرل سینیان سمیت ماہرین تعلیم، صحافیوں اور مختلف شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے شرکت کی۔ ڈاکٹر منازہ عبدالمجید، پروفیسر ڈاکٹر میاں حنان احمد اور ذوالکفل حسن خان سمیت دیگر مقررین نے پاک چین تعلقات اور مستقبل کے امکانات پر اظہار خیال کیا۔ لاہور کالج برائے خواتین یونیورسٹی ہزاروں طالبات کے ساتھ ہاتھ کر گئی۔ منظوری نہ ملنے کے باوجود مختلف شعبوں کے ہزاروں داخلہ فارم فروخت کر دیے۔ لاہور کالج برائے خواتین یونیورسٹی نے منظوری کے بغیر مختلف شعبوں کے داخلہ فارم فروخت کر دیے ہیں۔ ایل سی کے پاس آرٹیفیشل انٹیلیجنس انفارمیشن ٹیکنالوجی ڈگری کی منظوری نہیں ہے، کمپیوٹر سائنس آرکیٹیکچر کی منظوری نہیں ہے۔ متعلقہ ڈگری پروگرامز کو وفاقی کونسلز برائے پروفیشنل ڈگری ایجوکیشن سے منظوری نہیں ملی۔ یونیورسٹی نے فرسٹ ایئر کے نتائج کی بنیاد پر 4 ڈسپلنز کے داخلہ فارم فروخت کیے۔ ہزاروں فارم فروخت کرنے کے باوجود لسٹیں نہ لگائی گئیں۔ انتظامیہ کی طالبات کو اپنے داخلہ فارم دیگر شعبوں میں منتقل کروانے کی تلقین بھی کی گئی۔ متعلقہ ڈسپلنز کو SOPs پورے نہ ہونے پر منظوری نہیں ملی۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ صوبے میں کھیلوں کی ترقی اور مستقبل کا لائحہ عمل طے کرنے کے لیے محکمہ اسپورٹس کا اجلاس ہوا۔ صوبہ بھر میں کھیلوں کے انفراسٹرکچر کا جائزہ لیا گیا۔ سیکرٹری اسپورٹس پنجاب فضل الرحمان کی زیر صدارت پنجاب اسپورٹس کی ترقی کے حوالے سے اجلاس ہوا۔ اجلاس میں پنجاب کے تمام ڈویژنل اسپورٹس افسران نے آن لائن شرکت کی۔ ایڈیشنل سیکرٹری اسپورٹس شبیر حسین چیمہ، ڈائریکٹر ایڈمن عابد شوق اور ڈائریکٹر یوتھ افیئرز محمد فہد نے شرکت کی۔ اجلاس میں بھاولپور ڈویژنل کے اسپورٹس امور بارے بریفنگ دی گئی۔ پنجاب کے تمام ڈویژن کے اسپورٹس کا مرحلہ وار جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں بھاولپور ڈویژن میں اکتوبر میں پاکستان کے بڑے پہلوانوں کا دنگل کروانے کا فیصلہ کیا گیا۔ سیکرٹری اسپورٹس فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ لاہور اور سیالکوٹ کے پیڈل ٹینس کورٹس میں 1 ہفتہ تک اسپورٹس سرگرمیوں کا آغاز ہوگا۔